बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी हमेशा आप लोगों के लिए यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए। आमीन सुम आमीन। व्यूअर्स, ये जो हफ्ता है, नया हफ्ता स्टार्ट हुआ है, नई उमंगें हैं, नई दुआएं हैं और नई आरजुएं हैं। अल्लाह ताला ये हफ्ता भी हमारा जो है वो बहुत कामयाब हमारे लिए करे, अपनी रहमतें नेमतें बरकतें हम पर नाजिल फरमाए। आमीन सुम आमीन। इसके अलावा मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि अगर आप वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं और वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो काइंडली चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर वीडियो पसंद आई है तो फिर लाइक भी कर लीजिए और कमेंट जो है वो आप ज़रूर कीजिए। उससे ये होता है कि फीडबैक एक तो मिलती है और दूसरा ये कि पता चलता है कि काम को और कैसे आपके हिसाब से बेहतर किया जा सकता है। इसके अलावा अगर कोई आप लोग जायचा अपना बनाना चाहें, हॉरोस्कोपिक कंसल्टेशन लेने चाहें, कोई रंग रोशनी खुशबू और सबसे ऊपर कुरान पाक की मदद से कोई आपके जो नफ्सियाती मसाइल हैं, कोई दुनियावी मसाइल हैं, तो उनके हल के लिए अगर कंसल्टेशन आप लेना चाहें तो जो मेरी इस्तेदाद मुझे अल्लाह ने अता की उसके हिसाब से बेस्ट कंसल्टेशन आपको मिलेगी इंशाल्लाह। और इसके अलावा कॉर्पोरेट कंसल्टेशन के लिए भी अगर आप कांटेक्ट करना चाहें तो ये नंबर्स जो हैं ये दो डिस्प्ले हो रहे हैं स्क्रीन के ऊपर। इनके ऊपर आप अपना जो है अपॉइंटमेंट फ़ोन करके बुक कर सकते हैं। एक फ़ी है वो, ये पेड सर्विस है, इसके लिए आप एक नॉमिनल सी फीस है वो पे करते हैं और उसके बाद आपकी अपॉइंटमेंट और कंसल्टेशन जो है वो मेरे साथ हो जाती है। जी नाज़रीन, जो हमारा अगला बुर्ज है उसका नाम है सुंबला। सुंबला अरबी उर्दू फारसी में है, इंग्लिश में इसको वर्गो कहते हैं और इसका जो टाइम पीरियड है वो 24 अगस्त से लेकर 23 सितंबर तक का कंसिडर किया जाता है। इसका मतलब है कि जो ख़वातीन हज़रात बच्चे बच्चियाँ जिस जेंडर से भी आपका ताल्लुक है इस अरसे में पैदा हुआ तो समझ लीजिए कि आपका बुर्ज सुंबला जिसका हाकिम सयारा अतारद है, आपका ताल्लुक उससे है। और जो नाम के हरूफ हैं वो पे और गैन हैं। नाम हमेशा पे और गैन से रखें सुंबला वाले, रिजल्ट बहुत अच्छा मिलेगा ज़िंदगी में। मेजॉरिटी ऑफ द प्रॉब्लम्स वो अल्लाह ताला ख़त्म करता जाएगा इंशाअल्लाह ताला, क्योंकि एक सीक्वेंस है ना, आप उस सीक्वेंस को फॉलो करेंगे तो बहुत सारी चीज़ें जो है वो ठीक हो जाती हैं अल्लाह की मेहरबानी से ऑटोमेटिकली। ऑटोमेटिक का मतलब है अल्लाह की तरफ से। अच्छा, इससे रिलेटेड जो दिन है वो बुध है। बुध का दिन मंसूब है, दिन सारे बेहतरीन हैं। 5 नंबर इसका लकी नंबर है वर्गो का। और रंग जो है वो पीला रंग अगर आप पहनते हैं, पीला रंग इस्तेमाल करते हैं तो ओवरऑल, और इस हफ्ते के लिए भी मैं आपको रंग बताऊंगा कि आपने इस हफ्ते के लिए कौन सा एडवाइस है आपके लिए कलर जो बेहतर एनर्जीज आपको अल्लाह के हुक्म से अता करेगा इंशाअल्लाह। ज़बूरत और फिरोज़ा जो हैं ऐसे जेमस्टोन्स हैं कि जो तकदीर तो तब्दील नहीं करेंगे, मगर इनके अल्लाह के हुक्म से जो तिब्बी खवास हैं वो आप पे असरअंदाज अच्छे तरीके से हो सकते हैं। ये एक खाकी बुर्ज है, अर्थ इसका एलिमेंट है, अर्थ एलिमेंट का ये बुर्ज है। इसके अलावा हम ये देखते हैं कि इस हफ्ते में आपकी रीडिंग्स जो हैं, कैलकुलेशंस, वो क्या नज़र आती हैं या क्या हो सकता है। गैब का इल्म देखें अल्लाह ताला जानता है। हमने कैलकुलेशंस, डाटा ये सारा इकट्ठा करके जो है बयान वो आपकी खिदमत में पेश करना है ताकि एक आइडिया आपको हो जाए। इस हफ्ते में आपको कुछ नए काम करने को मिलेंगे जिससे न सिर्फ आपको माली फ़ायदा होगा बल्कि आपकी साख भी अच्छी हो जाएगी। यानी आपकी क्रेडिबिलिटी, चाहे आप बिजनेस से रिलेट कर रहे हैं, जॉब से रिलेट कर रहे हैं, आप हाउस वाइफ हैं, आप स्टूडेंट हैं, कहीं ना कहीं से हाउस वाइफ को भी मतलब पैसे आ सकते हैं, कोई काम कर सकती हैं, कोई प्लान कर सकती हैं हाउस वाइफ कि घर में बैठ के कोई काम करें, उससे फ़ायदा अल्लाह ताला देगा इंशाअल्लाह ताला। अच्छा, कारोबारी अफराद जो हैं, जो बिजनेस वाले लोग हैं, उनको एक और मतलब नई शराकत जो है वो उसकी ऑफर हो सकती है, लेकिन आपने करना ये है कि सोच समझकर फैसला करना है आपने। और आपके जो वसाइल हैं, आपने ये देखना है कि एक नए एग्रीमेंट में अगर आप जाते हैं
کوئی پیشکش آپ کو ہو رہی ہے تو پرانے ریسورسز آپ کے افیکٹ نہیں ہونے چاہیے، پرانا جو پہلے کام کر رہے ہیں وہ افیکٹ نہیں ہونا چاہیے۔ باقی یہ کہ کچھ آپ کے اوپوننٹس ہیں، بزنس سے ریلیٹڈ ہیں یا جاب میں ہیں، جو آپ کے مخالفین ہیں، ان کی وجہ سے تھوڑی سی مخالفت کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اور دوسرا یہ کہ ملازمت پیشہ افراد کو کچھ اہم کاموں کو نمٹانے کے لیے دوسرے شہر کا سفر کرنا پڑ سکتا ہے۔ ہاؤس وائفز اور لیڈیز، مطلب اوور آل میں بات کرتا ہوں، اپنی اسکن کی حفاظت کریں، صحت کی حفاظت کریں، اور اس ہفتے آپ کی جو اسکن ہے خدا نخواستہ وہ افیکٹ ہونے کا اندیشہ ہے۔ اور سسرال والوں کے ساتھ ذرا اپنے تعلقات کو بیلنس رکھیں، جو خواتین شادی شدہ ہیں، ہاؤس وائفز ہیں، خاص طور پہ جو جوائنٹ فیملی میں رہ رہی ہیں ورگو خواتین، سسرال والوں کے ساتھ اپنا جو ریلیشن ہے اس کو ذرا بیلنس رکھیں، اور ورنہ یہ ہے کہ خدا نخواستہ کوئی نیا پرابلم جو ہے وہ کھڑا ہو سکتا ہے۔ اپنے اوور آل میں بات کر رہا ہوں، اپنے رویے کے اوپر آپ نظر ثانی کریں اور دوسروں کو باتیں بنانے کا موقع آپ نے نہیں دینا۔ اوور آل اس ویک میں سارے ورگوں، میل فیمیل جو بھی آپ کا جینڈر ہے، میں یہ آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ بات ذرا کم کریں اور سنیں زیادہ۔ تکرار اور بحث مباحثہ جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے جھگڑے کا سبب بنتا ہے، اور یہ ہے کہ اس ویک میں خوش قسمتی کے مواقع بھی اللہ تعالیٰ عطا کر رہا ہے، تو وہ لڑائی جھگڑے کے مطلب زمرے میں یا لڑائی جھگڑے کی نظر نہیں ہونے چاہیے، اور اپنی جو آپ کی کیپیبلٹیز ہیں، کور کیپیبلٹیز، ان کو عمل میں لے کے آئیں اور ان مواقع سے انشاءاللہ آپ فائدہ اٹھائیں گے۔ اور باقی ڈپریشن، مایوسی، اس طرح کے خیالات کو اپنے دماغ میں مت آنے دیں، ان کو جھٹکیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، یہ ایک نیگیٹو انرجی ہے جو آپ کے آس پاس تھوڑا سا چلے گی اس ویک میں، آپ نے اس کا ریبٹل کرتے رہنا، اس سے جان مطلب چھڑواتے رہنا۔ آپ نے لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھتے رہیے، تیسرا کلمہ جو ہے وہ پڑھتے رہیں۔ اس کے علاوہ اس فیز سے بچنے کے لیے آپ جو ہیں نارنجی اورنج کلر جو ہے نا وہ آپ یوز کر سکتے ہیں، اس سے بھی آپ کو ایک اپ لفٹ ملے گا، اسپریچل اپ لفٹ۔ اور اس کے علاوہ خدا نہ خواستہ کوئی لوگ ورگو والے اگر کسی پرابلم میں ہیں تو جمعرات کا دن ایک ایسا دن ہوگا انشاءاللہ کہ جس میں جا کے وہ پرابلم آپ کی سالو انشاءاللہ ہوتی ہوئی نظر آتی ہے، اور وہ بھی کسی دوست کی ہیلپ سے اللہ تعالیٰ خیر ڈال دے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ جو لوگ نیا بزنس سٹارٹ کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے مڈ آف دا ویک جو ہے وہ بیسٹ ٹائم ہے، شروع کریں اللہ تعالیٰ کا نام لے کے۔ اور جو لوگ کوئی ایسا کام کرنا چاہتے ہیں کہ جو سرکار کے ساتھ ریلیٹڈ ہے تو ان کو جو ہے وہ NOC بھی انشاءاللہ ملتا ہوا نظر آتا ہے، جس کا آپ کافی عرصے سے شاید انتظار کر رہے ہوں گے۔ اور باقی یہ کہ جو بزنس سے ریلیٹڈ افراد ہیں ان کو اضافی ورکنگ کیپٹل جو ہے وہ مہیا ہو جائے گا، کوئی ورکنگ پارٹنر یا سلیپنگ پارٹنر جو ہے وہ آپ کے کام میں کچھ پیسہ اچھا پمپ ان کر سکتا ہے، اور آپ جو ہے اپنے کاروبار کو بڑھا سکتے ہیں۔ کسی بھی چھوٹی سی بات کی وجہ سے اپنے مزاج کو آپ نے بگڑنے نہیں دینا، کنٹرول میں رکھنا ہے۔ اچھا، اب ہم بات کرتے ہیں جی کہ جو صدقات ہیں، صدقات کی ہمیشہ یہ ریکویسٹ ہوتی ہے آپ سے کہ جو مستحقین ہیں ان کو آپ دیں، اور ان میں چرند پرند بھی آتے ہیں، ہمارے بہن بھائی بھی آتے ہیں، عزیز رشتہ دار بھی آتے ہیں۔ رزق کا صدقہ جو ہے، اناج کا صدقہ وہ دیں اپنی استعداد کے حساب سے۔ اگر مثال کے طور پہ آپ کی آمدن کم ہے تو آپ پرندوں کی خدمت کر دیں۔ اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو استعداد وسعت عطا کی ہے تو پھر آپ انسانوں کی بھی خدمت کریں، اناج جو ہے وہ تقسیم کریں، اللہ تعالیٰ اس عمل کو بہت پسند فرماتا ہے۔ اچھا، اب اس میں یہاں پہ آپ لوگ ہمیشہ یہ میسیجز میں بھی اور فون کالز کر کے بھی پوچھتے ہیں کہ جی کیا پڑھا جائے۔ میں ہمیشہ یہی کہتا ہوں کہ جناب نماز، میڈیٹیشن جو ہے وہ اپنی، آپ کا جس مذہب مسلک سے فرقے سے تعلق ہے، اللہ سب کا ایک ہے، رب العزت ہے وہ جس نے کریٹ کیا ہے سب کو، اس کے ساتھ اپنا ریلیشن، اس کی جو مخلوق ہے اس کے ساتھ بہترین رکھ کے اچھا رکھیں تو چیزیں بہتر ہوتی ہیں، اور اپنی نمازوں کو انٹیکٹ رکھیں، درود پاک کثرت سے پڑھیں، تحفہ بھیجیں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ اور اس کے علاوہ آپ لوگ یا اللہ یا وہابو، اس کو یا وہابو نہیں پڑھنا، یا اللہ یا وہابو،
یہ آپ نے ایک تسبیح جو ہے وہ ہر نماز کے بعد آپ پڑھ لیجئے، یا آپ 500 مرتبہ اس کو عشاء کی نماز کے بعد اکٹھا پڑھنا چاہیں تو پڑھیں، اور چیزیں جو ہیں وہ اللہ کی مہربانی سے آپ کے لیے بہتر ہوتی نظر آئیں گی انشاءاللہ۔